Dear viewers, welcome to all of you. In today's video lecture, we will try to understand Sharp Committee Report 1916. This is one of the important, or we can say the first reports in the educational history of J&K. Let us first try to understand its background. A conference was held on 13, 15 and 16 of December 1916 in Delhi. इस कॉन्फ्रेंस का जो मकसद था इट वाज टू रिमूव द बैकवर्डनेस ऑफ मुस्लिम्स इन मॉडर्न एजुकेशन. एट दैट टाइम इंडिया में ब्रिटिश रूल था 1916 में. तो उस वक्त के जो मुस्लिम्स थे थ्रू आउट इंडिया दे वेयर टू मच एजुकेशनली बैकवर्ड, स्पेशली इन मॉडर्न एजुकेशन. उस बैकवर्डनेस को दूर करने के लिए ही ये कॉन्फ्रेंस हेल्ड की गई थी. तो जे.एंड.के से उस वक्त के जो महाराजा थे, महाराजा प्रताप सिंह, वो उस वक्त जे.एंड.के के महाराजा थे. ही वाज आल्सो ए मेंबर ऑफ दिस कॉन्फ्रेंस. ही आल्सो पार्टिसिपेटेड इन दिस कॉन्फ्रेंस. तो कॉन्फ्रेंस के बाद महाराजा ने सोचा कि मुस्लिम्स ऑफ कश्मीर जो है दे आर आल्सो लैगिंग बिहाइंड इन मॉडर्न एजुकेशन. तो उस बैकवर्डनेस को दूर करने के लिए महाराजा ने सोचा कि एक एजुकेशनल कमेटी बनाई जाए. तो उसी पस मंज़र में महाराजा प्रताप सिंह ने उस वक्त एजुकेशनल कमिश्नर थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में सर हेनरी शार्प, उसको जे.एंड.के बुलाया और उसकी सजेशंस मांगी हाउ टू इराडिकेट द बैकवर्डनेस of Muslims in modern education. This was the main purpose of the establishing the this committee. We will try to understand some of the main recommendations of the committee. तो इसमें बहुत बड़ा रिपोर्ट है. इसमें से कुछ गिने चुने और वी कैन से कुछ मेन रिकमेंडेशंस जो है उनको हम डिस्कस करने जा रहे हैं. सबसे पहली रिकमेंडेशन जो कमेटी ने दी दैट वाज टू इंक्रीज़ द नंबर ऑफ स्कूल्स. उस वक्त जो स्कूल्स की तादाद जे.एंड.के में थी, स्पेशली कश्मीर वैली में, वो बहुत कम थी, ना के बराबर. उस कमी को दूर करने के लिए शार्प कमेटी रिपोर्ट ने सबसे पहले जो रिकमेंडेशन दी कि जो तादाद है स्कूल्स का वो बढ़ाया जाए. और उसमें एक क्राइटेरिया उन्होंने फिक्स किया है जिस गांव में 500 और मोर देन 500 इनहेबिटेंट्स रहते होंगे वहाँ पे एक स्कूल एस्टेब्लिश किया जाए. दिस वाज द फर्स्ट. सेकंड रिकमेंडेशन वाज सर्विस ऑफ क्रिश्चियन मिशनरी स्कूल्स फॉर स्प्रेड ऑफ एजुकेशन. उस वक्त क्रिश्चियन मिशनरीज काम कर रही थी थ्रू आउट इंडिया फॉर द स्प्रेड ऑफ मॉडर्न एजुकेशन. उस सर्विस को यूटिलाइज करने के लिए, अवेल करने के लिए कमेटी ने रिकमेंड किया कि क्रिश्चियन मिशनरीज को भी बुलाया जाए ताकि वो स्कूल सेटअप करे जिसमें मॉडर्न एजुकेशन मुस्लिम्स को दी जाए. तो उसके रिज़ल्ट में आप देखोगे टंडल बिस्को स्कूल, बर्नहाल स्कूल, ये उसी ज़माने के हैं, तभी सेटअप हुए हैं. तो उसके बाद अदर रिकमेंडेशन वाज एस्टेब्लिशमेंट ऑफ प्राइमरी स्कूल्स फॉर गर्ल्स. यानी वी कैन से जो कमेटी है, क्योंकि यहाँ मुस्लिम्स के लिए ही ज़्यादा इस कमेटी का फोकस था, मुस्लिम एजुकेशन, तो मुस्लिम्स वेर अपोजिंग, दे वर नॉट रेडी टू सेंड देयर डॉटर्स टू द को एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस. दैट इज़ वाई कमेटी ने रिकमेंड किया देयर शुड बी सेपरेट स्कूल्स फॉर गर्ल्स. और कमेटी ने बोला 16 न्यू प्राइमरी स्कूल्स शुड बी सेटअप फॉर गर्ल्स. तो उसके बाद लिबरल ग्रांट्स और वी कैन से स्कॉलरशिप्स फॉर मुस्लिम स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप्स दी जाए या लिबरल ग्रांट्स दिए जाए ताकि वो अट्रैक्ट हो जाए टुवर्ड्स द मॉडर्न एजुकेशन. उसकी तादाद को बढ़ाया जाए और उनको ज़्यादा से ज़्यादा स्कॉलरशिप्स दिए जाए. ये भी कमेटी ने रिकमेंड किया. उसके बाद और एक रिकमेंडेशन थी टेक्निकल एंड वोकेशनल एजुकेशन शुड बी प्रोवाइडेड टू द मुस्लिम्स को टेक्निकल या वोकेशनल एजुकेशन दी जाए ताकि वो पढ़ने के साथ साथ अर्न भी करे, उनकी अर्निंग्स भी बढ़ जाए, उनको स्किल ओरिएंटेड एजुकेशन दी जाए.
تو اس کے بعد ایک ریکمنڈیشن وہ تھی اسٹیبلشمنٹ آف کالج اسکالرشپس. کالج لیول پہ بھی مسلمز کی پارٹیسپیشن بہت کم تھی اس وقت. تو ہنری شارپ نے بولا کہ اس کے لیے کالج لیول پہ مسلمز کو اسکالرشپز دی جائے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ موٹیویٹ اور اٹریکٹ ہو جائے ٹورڈز دا ہائر ایجوکیشن. Another recommendation was Muslim inspectors should be appointed. Muslims should be given preference to become the inspectors جن کا کام ہوتا ہے سپرویژن اینڈ انسپیکشن آف سکولز, تاکہ مسلمز کو لگے کہ ان کی پارٹیسپیشن بھی ہے, ان کے لوگ بھی ہیں اس ماڈرن ایجوکیشن سیکٹر میں. اس وقت وہ زیادہ سے زیادہ اپنے بچوں کو ماڈرن ایجوکیشن انسٹیٹیوشن میں انرول کرے. تو اس کے بعد اندر واز چلڈرن آف آرٹزن شوڈ بی پرووائڈیڈ ٹریننگ ان ریسپیکٹ ٹو آرٹ. اس وقت جو کاریگر تھے, ان کے جو بچے تھے, ان کو جو باپ داداؤں کے جو ان کے جو پروفیشنز تھے ان کو اس میں ٹریننگ دی جائے, ان کو وہ ریسپیکٹ ٹو آرٹ سکھائے جائے. اس کے لیے بھی شارپ کمیٹی نے ریکمنڈیشن دی. اس کے بعد اندر واز ٹریننگ ان شکستہ رائٹنگ. دس شکستہ رائٹنگ از ون ٹائپ آف کیلیگرافی. تو وہ کیلیگرافی بھی بچوں کو سکھائی جائے ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز میں. اس کے لیے بھی ریکمنڈیشن کمیٹی نے دی. اس کے بعد اپوائنٹمنٹ آف مسلم ٹیچرس آف گڈ کوالیفیکیشن. مسلمز کو پریفرنس دی جائے ٹیچنگ پروفیشن میں. کیوں؟ تاکہ جو اپوزیشن کر رہے تھے اس وقت مسلم ٹورڈز دا ماڈرن ایجوکیشن, وہ اپوزیشن نہ کر پائے وہ, کیونکہ ان کو لگے کہ ہمارے ہی لوگ ٹیچر ہیں, ہمارے ہی لوگ ہی پڑھا رہے ہیں, تو وہ زیادہ سے زیادہ اپنے بچوں کو انرول کرے. تو اندر واز انکریز عربک ٹیچرس. اس وقت جو یہاں کی جو نیٹو ایجوکیشن تھی دیٹ واز عربک, دیٹ واز ایجوکیشن آف گیون ان مکتباز اینڈ مدرساز. تو جو مولاناز اور مولویز یہ بھی اپوزیشن کر رہے تھے اس وقت کی جو گورنمنٹ تھی ٹورڈس دا ماڈرن ایجوکیشن. تو اس اپوزیشن کو دور کرنے کے لیے اور عربک ٹیچر اویلیبل رکھنا ماڈرن ایجوکیشن سیکٹر میں, تو اس کے لیے بھی ریکمنڈیشن دی گئی کہ عربک ٹیچرس کو اپوائنٹ کرو تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ موٹیویٹ ہو جائے. اپوائنٹمنٹ آف مسلم ہیڈ ماسٹر. دس واز another step towards attracting the Muslims towards the modern education. Muslims ہی ہیڈ ماسٹرس ہیڈ ٹیچرس بناؤ ان انسٹیٹیوشنز کی, اس سے بھی زیادہ سے زیادہ لوگ موٹیویٹ ہو جائے. تو پھر 1920 تک یعنی 1920 تک JNK میں اس کمیٹی کی بدولت 335 سکولز وائر سیٹ اپ. تو اور ایک ٹیکنیکل انسٹیٹیوشن بھی بنایا گیا اس دوران جس کا نام تھا امر سنگھ ٹیکنیکل اسکول. اٹ واز آل اباؤٹ دس شارپ کمیٹی رپورٹ. تھینک یو ویری مچ.